वेलकम टू बोलते हाथ। एक्वेरियस बुर्ज दल कुंभ राशि वालों, 20 अगस्त साल 2026 से 30 अगस्त साल 2026 के दरमियान आपकी ज़िंदगी में सितारों की ऐसी कैफियत बन रही है जो आपके कैरियर, दौलत, ख़ानदान, मुलाजमत, कारोबार, मोहब्बत, सेहत और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी को मुतासिर कर सकती है। अगर आप महसूस कर रहे हैं कि मेहनत बहुत हो रही है मगर नतीजा तवक्का के मुताबिक नहीं मिल रहा, पैसा आता है मगर टिकता नहीं, मुलाजमत या कारोबार के बारे में कोई बड़ा फ़ैसला जहन में चल रहा है या दिल कह रहा है कि ज़िंदगी में कुछ पुराना ख़त्म होकर कुछ नया शुरू होने वाला है, तो एक्वेरियंस इस पूरी बात को आखिर तक ज़रूर सुनिए। इस दौरान आपके बुर्ज का हाकिम ज़ोहल बुर्ज हूत में विक्री हालत में है, जबकि राहु एक्वेरियस में मौजूद है। मुश्तरी बुर्ज सरतान में मौजूद है, आपके छठे घर को फाल कर रहा है। मरीख बुर्ज जोज़ा में है, जबकि 22 अगस्त साल 2026 के आसपास अतारद बुर्ज असद में दाखिल होगा। इसके अलावा सूरज बुर्ज असद, ज़ोहरा सुमला और केतु बुर्ज असद में मौजूद हैं। यानी ये वक्त सिर्फ वाक़यात का नहीं बल्कि अपनी ज़िंदगी की सिमत दुरुस्त करने का भी बेहतरीन वक्त है। अब ज़रा 20 अगस्त से शुरू करते हैं। 20 अगस्त को एक्वेरियंस के लिए सबसे अहम चीज़ अपने मामलात को काबू में रखना है। राहु आपको कुछ नया करने के लिए बेचैन कर सकता है, लेकिन ज़ोहल आपको याद दिलाएगा कि हर फैसला जल्दबाजी में नहीं किया जाता। मुलाजमत में हैं तो अचानक इस्तीफ़ा देने से पहले दूसरी जगह की मुकम्मल तस्दीक करें। कारोबार में हैं तो किसी नए मनसूबे में सरमायाकारी लगाने से पहले हिसाब ज़रूर देखें। पैसों के मामले में गैर ज़रूरी खर्च रोकना ही बेहतर रहेगा। 21 अगस्त को घर और ख़ानदान के मामलात तवज्जो मांग सकते हैं। ज़ोहल दूसरे घर में होने की वजह से ख़ानदान, बचत और गुफ्तगू अहम बन जाती है। अगर घर में किसी माली मसले पर या पुराने इख्तलाफ की बात चल रही है तो सख्त अल्फाज इस्तेमाल ना करें। याद रखें, बाज़ औक़ात मसला पैसा नहीं होता, मसला हमारे बोलने का अंदाज़ भी बन जाता है। इस दिन घर के किसी बड़े की बात तहम्मुल से सुनना आपके लिए बेहतर रहेगा। अब आती है ख़ास तारीख़ 22 अगस्त साल 2026। ये दिन रिश्तों और शराकत दारी के हवाले से अहम हो सकता है, क्योंकि अतारत के बुर्ज असद में दाखिल होने से आपके सातवें घर के मामलात नुमायाँ होंगे। कारोबारी अफराद के लिए नया गाहक, नया राब्ता या नई शराकत दारी सामने आ सकती है। शादीशुदा अफराद के लिए शरीक हयात के साथ अहम गुफ्तगू हो सकती है। अगर किसी रिश्ते में गलत फहमियाँ चल रही हैं तो बातचीत के ज़रिए इसे कम करने का मौका मिल सकता है। और अगर आप सिंगल हैं तो किसी नए शख्स से रब्ता बनने या किसी पुराने ताल्लुक़ के दोबारा मुतहरिक होने का इम्कान पैदा हो सकता है, लेकिन जज्बात में आकर फ़ौरन फ़ैसला ना करें। 23 अगस्त को मोहब्बत और जज्बात के मामले में दिल कुछ ज़्यादा हसास हो सकता है। अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो अपनी बात ज़रूर कहें, लेकिन सामने वाले को समझने के लिए भी वक्त दें। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो छोटी बात को अना का मसला ना बनाएं। शादीशुदा अफराद अपने शरीक हयात के साथ नरमी से पेश आएँ, क्योंकि एक अच्छा जुमला पूरे दिन का माहौल बदल सकता है। 24 अगस्त को काम और ज़िम्मेदारियों पर तवज्जो बढ़ाने की ज़रूरत होगी। मुश्तरी छठे घर को फाल करेगा, इसलिए मुलाजमत में काम का दबाव बढ़ सकता है, लेकिन यही दबाव आपको अपनी सलाहियत दिखाने का मौका भी दे सकता है। अगर आप किसी मुकाबले या इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो अपनी मेहनत में कमी ना आने दें। किसी मुखालफ या दफ्तर में आपके ख़िलाफ़ बात करने वाले शख्स से बराह रास्त उलझने की बजाय अपने काम को मजबूत करें। 25 अगस्त को माली मामलात में एहतियात ज़रूरी है। अगर कोई शख्स आपसे कर्ज़ मांगता है या किसी सरमायाकारी का मशवरा देता है तो पहले मुकम्मल मालूमात हासिल करें। राहु की वजह से इस वक्त बाज़ाहिर अच्छा नज़र आने वाला मौका हकीकत में इतना फ़ायदेमंद नहीं हो सकता, इसलिए कागज़ात पढ़ें, शराइत समझें और फिर फ़ैसला करें। घर से मुतल्लिक़ ख़र्चा भी सामने आ सकता है, इसलिए बजट को नज़रअंदाज ना करें। 26 अगस्त साल 2026 को तालीम, औलाद और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी के मामलात नुमायाँ हो सकते हैं। मरीख बुर्ज जोज़ा में होने की वजह से ज़हनी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी और नई चीज़ें सीखने या नया मनसूबा शुरू करने का जोश पैदा होगा। तुलबा के लिए यह वक्त अपनी तवज्जो दोबारा मजबूत करने का है। अगर औलाद के हवाले से कोई फ़ैसला या फ़िक्र चल रही है तो गुस्से की बजाय समझदारी से काम लें। बच्चों पर गैर ज़रूरी दबाव डालने की बजाय इनकी रहनुमाई करें। 27 अगस्त को सेहत
اور ذہنی سکون کو نظر انداز نہ کریں۔ زحل اور راہو کے اثر کی وجہ سے کبھی کبھی بلا وجہ تھکن، ذہنی بوجھ یا نیند کے معمول میں خرابی محسوس ہو سکتی ہے۔ اس دن اپنے کام کے درمیان آرام کے لیے وقت نکالیں۔ صبح کچھ دیر تازہ ہوا میں چلیں، پانی مناسب مقدار میں پئیں اور اپنے ذہن کو سکون دینے کے لیے دعا، ذکر یا خاموشی میں کچھ وقت ضرور گزاریں۔ اگر کوئی حقیقی طبی مسئلہ ہو تو مستند ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ پھر آتا ہے 28 اگست اور اس دن محبت اور تعلقات کے حوالے سے جذبات کچھ نمایاں ہو سکتے ہیں، یعنی سنگل افراد کے لیے کسی نئے رابطے کی شروعات ہو سکتی ہے، لیکن صرف کشش کو محبت نہ سمجھیں۔ کسی شخص کو وقت دیں اور اس کے کردار کو سمجھیں۔ جو لوگ رشتے میں ہیں ان کے لیے یہ دن دل کی بات کرنے کا موقع بن سکتا ہے۔ شادی شدہ افراد اپنے شریک حیات کے ساتھ مستقبل کی کوئی مشترکہ منصوبہ بندی کر سکتے ہیں۔ اگر پہلے سے ناراضگی ہے تو ضد کی بجائے پہل کرنے میں نقصان نہیں۔ 29 اگست کو اپنے مستقبل اور کیریئر کے بارے میں بڑا سوچنے کا دن ہے۔ راہو آپ کو نئی سمت کی طرف دھکیل رہا ہے، جبکہ زحل بنیاد مضبوط کیے بغیر عمارت نہیں بنتی۔ نئی ملازمت، نیا کاروبار یا نئی جگہ منتقل ہونے کا خیال ہے تو صرف خواہش پر فیصلہ نہ کریں۔ اپنی مالی حالت، ذمہ داریوں اور مستقبل کے فائدے کو سامنے رکھیں۔ اگر کوئی موقع واقعی مضبوط ہے تو تحقیق کے بعد قدم اٹھائیں۔ اور پھر 30 اگست سال 2026 کو ان 10 دنوں کے تجربات کو ایک جمع کرنے کا وقت آئے گا۔ آپ کو سمجھ آ سکتی ہے کہ کن لوگوں پر اعتماد کرنا ہے، کون سی عادت چھوڑنی ہے، کہاں پیسہ بچانا ہے اور کس سمت میں اپنی محنت لگانی ہے۔ ممکن ہے ابھی ہر چیز کا نتیجہ فوراً سامنے نہ آئے، لیکن آپ کی سوچ میں آنے والی تبدیلی مستقبل میں بڑا فرق پیدا کر سکتی ہے۔ ایکویرینز، پیار اور محبت کے معاملے میں ان 10 دنوں کا سب سے بڑا سبق یہی ہے کہ جلدی نہ کریں۔ سنگل ہے تو نئے تعلق کو وقت دیں۔ محبت میں ہیں تو غلط فہمیوں کو گفتگو سے دور کریں۔ شادی شدہ ہیں تو اپنے شریک حیات کو صرف اپنی بات سنانے کی بجائے ان کی بات بھی سنیں۔ رشتے صرف محبت سے نہیں، اعتماد اور احترام اور سمجھداری سے مضبوط ہوتے ہیں۔ کاروبار کرنے والوں کے لیے بھی یہ وقت نئے رابطوں کا ہو سکتا ہے، مگر ہر شراکت میں تحریر یا معاہدہ ضرور کریں۔ دولت کے معاملے میں زحل کا پیغام واضح ہے، کمائی کے ساتھ بچت بھی ضروری ہے۔ پیسہ آتا ہے اور خرچ ہو جاتا ہے تو اپنے اخراجات لکھنا شروع کریں۔ غیر ضروری خریداری، بے فائدہ قرض اور بغیر تحقیق سرمایہ کاری سے بچیں۔ اب آخر میں ایکویرینز کے لیے اسلامی روحانی وظیفہ: نماز کی پابندی کے ساتھ کثرت سے استغفار کریں، صبح شام اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں اور اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ کریں۔ ہفتے کے دن کسی ضرورت مند کی مدد کرنا نیکی کا کام ہے، جبکہ منگل یا ہفتے کے دن درود شریف اور استغفار کی کثرت بھی کریں۔ جمعرات کو حسب استطاعت کسی ضرورت مند کو کھانا کھلانا یا پیلی چیز صدقہ کر سکتے ہیں۔ سب سے بڑھ کر اپنی زبان کو نرم رکھیں، والدین اور بڑوں کی عزت کریں اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں: یا اللہ، میرے رزق میں برکت عطا فرما، میرے گھر میں سکون اور محبت عطا فرما، میرے شریک حیات اور اہل خانہ کے درمیان محبت قائم فرما، میرے لیے درست فیصلے آسان فرما، ہر نقصان سے محفوظ فرما اور میرے مستقبل میں خیر و برکت عطا فرما، آمین۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ ایکویرینز برج دل کمبھ راشی سے تعلق رکھتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور لکھیے: یا اللہ، میرے لیے خیر، برکت، رزق، محبت اور کامیابی کے دروازے کھول دے، آمین۔